अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जिस शेर को पाला था वो शेर अबुल हारिस कहाँ से आया था और बचपन में आज़ाद किया हुआ वो शेर किस तरह से 10 मुहर्रम को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद करबला में पहुंचा और उसके बाद फौज यजीद के साथ उसने क्या किया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें, और कमेंट सेशन में लबैक या हुसैन अलैहिस्सलाम ज़रूर कीजिएगा। नाजरीन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबुल हारिस था। नाजरीन, अरबी ज़बान में हारिस शेर को कहा जाता है। ये शेर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कैसे मिला, आज की इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल तफसील के साथ बताऊंगा। नाजरीन, एक दफ़ा मौला अली अलैहिस्सलाम खुतबा दे रहे थे कि इसी दौरान कुछ लोग दौड़ते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मौला, एक शेर आपकी तरफ आ रहा है। तो इस पर मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बैठ जाओ, ये शेर किसी को कुछ नहीं कहेगा। नाजरीन, ये बात अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि एक बहुत बड़े शेर ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुंचकर आपके कदमों में सर रखकर सलामी पेश की। नाजरीन, उसके बाद उस शेर ने अपना चंद दिन का एक बच्चा मौला अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश किया। शेर ने अपनी ज़बान में मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं इस बच्चे का बाप नहीं बल्कि मैं इसकी माँ हूँ और इस बच्चे का बाप मर चुका है। उस शेरनी ने मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं चाहती हूँ कि ये पल कर जवान भी हो जाए और महफूज भी रहे। नाजरीन, मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुतमईन होकर चली जाओ, ये मुझ अली का वादा है कि इसे अपनी यतीमी का एहसास तक नहीं होगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीमों की परवरिश कर सकता हो। तो उस शेरनी ने कहा कि मौला, वो कौन है जो हैवानों को भी यतीमी का एहसास नहीं होने देता? तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है, यतीमों की उससे ज़्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए हुसैन, कि ये शेर के बच्चे को तुम ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस चंद दिन के बच्चे को उठाया, उसके सर पर मोहब्बत से हाथ फेरा और उससे फरमाया कि आज से इसका नाम अबुल हारिस है। अबुल हारिस शेर की बचपन से ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से दोस्ती हो गई। वो हर जगह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ ही रहता था। उस शेर को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत और अकीदत थी। नाजरीन, जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए और अर्ज़ करने लगे, या अली, अब ये शेर बड़ा हो गया है और हमें इससे खौफ आता है कि कहीं ये हमें नुकसान न पहुंचा दे। मौला अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि बेटा ये मैं नहीं कह रहा बल्कि अरब के लोग कह रहे हैं कि अबुल हारिस शेर जवान हो चुका है और अब हमें इससे खौफ आता है। बेटा, अबुल हारिस को आज़ाद कर दो। नाजरीन, ये सुनना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए और मौला अली अलैहिस्सलाम को देखकर मुस्कुराए और अपने बाबा की गर्दन में प्यार से बाहें डालकर कहा, जी बाबा जान, जैसे आपका हुक्म हो। लेकिन इसके साथ ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बाबा जान, आज का दिन गुजरने दें, कल अबुल हारिस आपको नजर नहीं आएगा। तो इमाम ने फरमाया कि बेटा हुसैन, आज के दिन क्या करोगे? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बाबा जान, देखें बाहर शाम हो चुकी है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं होता। तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने सीने से लगाया। तो जब मौला अलैहिस्सलाम तहज्जुद के वक्त शेर को खुराक देने के लिए गए तो अबुल हारिस ने कहा कि मौला, कि आज इतनी जल्दी एहसान? तो मौला अलैहिस्सलाम ने सारी बात अबुल हारिस को बताई। तो अबुल हारिस ने कहा कि ठीक है मौला, मैं यहाँ से चला जाता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है कि एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर हो। नाज़रीन, रवायात में आता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तारीख़ याद रखना, 10 मुहर्रम 61 हिजरी, मैदान करबला में टीले के पास से तुम्हें एक आवाज़ आएगी, बस तुम उस आवाज़ पर चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। तो अबुल हारिस ने कहा कि मौला, कि मुझे आवाज़ कौन देगा? आप मुझे आवाज़ देंगे? तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं।
تو ابو الحارث نے کہا کہ آپ کے بھائی عباس، آپ نے فرمایا نہیں۔ تو پھر امام حسین علیہ السلام رونے لگے اور فرمایا کہ میری 4 سال کی بیٹی سکینہ تجھے آواز دے گی یا پھر ہماری اماں فضا آپ کو آواز دے گی۔ ناظرین، آج بھی کربلا معلیٰ میں وہ مقام موجود ہے جہاں پر کھڑے ہو کر بی بی فضا نے ابو الحارث شیر کو آواز دی تھی۔ ناظرین، امام حسین علیہ السلام نے جب ابو الحارث شیر کو آزاد کر دیا تو انہوں نے فرمایا کہ اے ابو الحارث، تم ملک عراق میں چلے جاؤ، وہاں پر نینوا کا ایک جنگل ہے، اس جنگل کا بادشاہ شیر مر چکا ہے، تم وہاں چلے جاؤ اور وہاں پر جا کر بادشاہی کرو۔ ناظرین، اس طرح امام حسین علیہ السلام کا حکم مان کر ابو الحارث مدینہ سے چلا گیا۔ ناظرین، وہ عاشور کی شام تھی کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے تو امام کی شہادت کے بعد شور و غل بپا ہوا۔ عمر ابن سعد لعین کا حکم تھا امام حسین علیہ السلام کی لاش پر گھوڑے دوڑا دیے جائیں اور لاش مبارک کو پامال کر دیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے ہی افواج اشقیہ کے اندر یہ اعلان ہوئے تو بی بی فضا حضرت زینب سلام اللہ علیہ کے پاس آئیں اور کہنے لگی کہ اے میری پاک سیدہ، کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے اور اس کی کشتی ٹوٹ گئی تو وہ لکڑی کے تختے کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اس نے ایک شیر کو دیکھا تو وہ شخص شیر کو کہنے لگا کہ مجھے نقصان مت پہنچانا کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں۔ تو اس شیر نے جیسے ہی اس صحابی کی بات کو سنا تو وہ اسے مارنے کی بجائے اسے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے میری پاک سیدہ، اس علاقے میں بھی ایک شیر رہتا ہے اور آپ مجھے اجازت دیجیے میں اس شیر کے پاس جا کر اس کو بلاتی ہوں اور ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کرتی ہوں۔ جناب فضا جنگل کی طرف جانے لگی اور انہوں نے ابو الحارث کہہ کر شیر کو آواز دی۔ جیسے بی بی فضا کی آواز بلند ہونے لگی تو شیر چند ہی لمحوں میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا، اے ابو الحارث، کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ ظالم حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کرنا چاہتے ہیں اور یہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کو گھوڑوں کے سموں سے ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ یہ سب سن کر وہ شیر ابو الحارث بی بی فضا کے ساتھ آ گیا اور کربلا میں پہنچ کر امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کے پاس بیٹھ گیا۔ اور ناظرین، مقتل کی کتابوں میں ہے کہ اس شیر ابو الحارث نے خون امام حسین علیہ السلام سے اپنی پیشانی رنگین کی اور روتا رہا، یعنی کہ جب کوفہ کے لوگ گھوڑوں پر سوار ہو کر امام حسین علیہ السلام کی لاش کو پامال کرنے آئے تو دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کے پاس ایک شیر موجود ہے، تو ابو الحارث شیر کو امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کے پاس دیکھ کر گھوڑے وہاں نہ ٹھہر سکے اور بے قابو ہو کر بھاگنے لگے اور سواروں نے بھی پلٹ کر نہ دیکھا۔ جب اس واقعے کی عمر ابن سعد کو خبر ملی تو وہ لعین کہنے لگا کہ اس بات کو کسی پر ظاہر نہ کرنا۔ ناظرین، جناب فضا سلام اللہ علیہ نے شیر کے آنے کی خبر زینب سلام اللہ علیہ کو سنائی تو اس طرح لاش عطر پامال ہونے سے محفوظ رہی۔ ناظرین، کچھ لوگوں نے یہ روایت کی ہے کہ بی بی فضا نے شیر کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا، کیونکہ یزیدی لشکر نے لاشوں پر گھوڑے دوڑا کر ان کو پامال کر دیا تھا اور وہ گھوڑے اواجہ کے نام سے مشہور تھے، جنہوں نے اپنے ٹاپوں سے حضرت امام حسین علیہ السلام کی لاش مبارک کو روند ڈالا تھا۔ ناظرین، اس کا ذکر مقاتل کی کتابوں میں ریاض القدس میں موجود ہے اور اس کے علاوہ مولد سبتین کی جلد نمبر 2 میں صفحہ نمبر 94 اور 95 پر یہ واقعہ موجود ہے، اور مقتل کی کتاب ریاض القدس میں صفحہ نمبر 325 اور 26 پر یہ واقعہ موجود ہے۔ اور ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور کومنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔